अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं तमाम दोस्त? ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने वाले ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह ताला आपकी उम्र हयात फरमाए। अल्लाह ताला आपके वालिदैन की उम्र हयात फरमाए, उनको लंबी और सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और जिन दोस्त भाई बहनों के वालिदैन फ़ौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अच्छा दोस्तों, आजकल हमारे माशरे में अगर कोई बेटी, अगर कोई बच्ची, अगर कोई हमारी बहन, देखें ये दुनिया है, गुनाहों का घर है। ये दुनिया सिर्फ धोखे का घर है। और हम आदम ज़ात हैं, इंसान जितने भी हैं आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, आदम ज़ात हैं। गलतियाँ सरज़द होती हैं, हर बंदे से गलती होती है। वैसे भी आजकल एक बात सुन लें, जिस शख्स के पास भी बैठ जाएं, किसी भी बंदे के पास बैठ जाएं आप, वो शख्स अपने आप में फरिश्ता है। वो शख्स अपनी तारीफ़ों के पुल बांधेगा। वो हमेशा दूसरों को गलत कहेगा लेकिन अपनी गलती तस्लीम नहीं करेगा। आप किसी भी शख्स को ले लें, किसी भी बंदे को ले लें, अपने पास बिठाएं और उससे बातें पूछें, उससे बातें करें। वो हर बात में आपको खुद को फरिश्ता साबित करेगा लेकिन दूसरों की गलतियां बताएगा आपको। कोई भी शख्स आज के दौर में अपनी गलती तस्लीम नहीं करता, ये अपने आप को गलत साबित होने नहीं देता। सिर्फ़ और सिर्फ दूसरों की गलतियां देखता है, दूसरों की गलतियों पे नज़र रखता है, दूसरों के गुनाहों पे नज़र रखता है, लेकिन अपनी बात कोई बंदा नहीं याद रखता। तो हम गलतियां होती हैं, गलतियां सरज़द होती है, हर बंदे से होती है गलती। हम तो कदम कदम पे गुनाह करते हैं। अब तो जितना जदीद दौर हो रहा है उतने ही गुनाह करना आसान हो रहा है। आज अगर कोई बेटी घर से भाग जाए, या बेटी वालिदैन की इज़्ज़त ख़राब कर दे, या कोई भी किसी की भी बातों में आकर अगर कोई बेटी गलती से वालिदैन के ख़िलाफ़ चल जाए, वालिदैन की इज़्ज़त के ख़िलाफ़ चला जाए, तो या तो उसको कत्ल कर देते हैं, या फिर उसको घर से निकाल देते हैं, या फिर हर वालिदैन की यही कोशिश होती है। जितने भी वालिदैन हैं, जितनी भी सोच है, 100 में से कोई एक बंदा होगा जो इंसान का बच्चा होगा, जो बंदे का पुत्र होगा। वरना अगर कोई बेटी गलती कर बैठे, अगर किसी बेटी से गलती हो जाए, तो हमारे माशरे में ऐसे ऐसे लोग हैं, या तो उस बेचारी को कत्ल कर दिया जाता है, या फिर उसको घर से निकाल दिया जाता है, या फिर उसके साथ मरना जीना ही ख़त्म कर दिया जाता है। या फिर अगर ज़्यादा से ज़्यादा बात भी हो तो फिर ये होता है कि कोई भी जाहिल जैसा मर्ज़ी मिल जाए, जैसा मर्ज़ी नशई मिल जाए, उसके साथ उसकी शादी कर दे बस। असल मकसद होता है जान छुड़ाना। देखें, गलती हर इंसान से होती है। अगर उससे गलती हो भी गई है, अगर किसी बेटी से, बच्ची से गलती हो भी गई है, गलती हो जाती है, सब इंसानों से होती है। पहली बात तो वालिदैन तरबियत करें बच्चों की, अपने बच्चों की तरबियत शुरू से ही अच्छी करें। देखें, अगर बच्चे बाद में कोई गलती करते हैं तो आपकी तरबियत में कोई फ़र्क रहता है, या आपके किए हुए अमाल का वो अमल होता है जो आपने अमाल किए हों, जो आपने ऐसे काम किए हों, उसका रिस्पॉन्स मिल रहा है, उसका आपको रिटर्न आ रहा है, उसका आपको सूद मिल रहा है कि ये जी आपने जो गुनाह किए थे वो आपको वापस आ रहे हैं अब। या तो आपने तरबियत अच्छी नहीं की होती, या फिर आपके अमाल जो आपने किए हों उनका गुनाह मिल रहा है फिर आपको, जो आपने बुरे काम किए हों। तो कोई भी इंसान खुद से गलती नहीं करता, हर इंसान से गलती हो जाती है। आदम ज़ात हैं, जानबूझ के कोई भी गलती नहीं करता, या किसी की बातों में आ जाती हैं। मेरी आजकल बहनें बहुत, मैं ये भी नहीं कहता कि वो बहुत मासूम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर शख्स को, हर बंदे को शऊर दिया है। तो बहनें जो हैं लोगों की बातों में आ जाती हैं, गलत इंसानों की, गलत लड़कों की बातों में आ जाती हैं, तो वो उनको बहला फुसला कर उनका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, उनकी इज़्ज़तों के साथ खेलते हैं। और फिर अगर उनसे गलती हो जाए तो फिर घर वाले कसर नहीं छोड़ते, कोई वालिदैन कोई कसर नहीं छोड़ते। या तो घर से निकाल देते हैं, या फिर उसको कत्ल कर देते हैं, या फिर यही कोशिश होती है कि इसकी शादी हो जाए, बस जैसा भी बंदा मिल जाए इससे शादी करके जान छुड़ाएं बस।
تو یہ آپ نے اپنا حقیقی فرض ادا نہیں کیا، آپ نے اس کو بھی ناراض کیا، اپنے رب کو بھی ناراض کیا۔ دیکھیں اگر غلطیاں خدا معاف کرتا ہے تو انسان کیوں نہیں کرتے؟ ہم کیوں نہیں غلطیاں معاف کرتے؟ ہم اپنی غلطیاں، اگر آپ کسی کو دیکھیں، کسی کی غلطی دیکھیں تو اپنی غلطیاں یاد کرنا شروع کر دیا کریں۔ یہ نہیں کہ اگر کوئی غلطی کرے آپ اس کے اوپر ٹانگیں رکھیں، آپ اس کو اور دبائیں۔ اپنی غلطیاں یاد کیا کریں کہ میں نے فلاں فلاں غلطیاں کی تھی، مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے معاف کیا تو میں کیوں نہ رب کی مخلوق کو معاف کروں۔ تو غلطیوں کو درگزر فرمایا کریں۔ تو بیٹی کے حق میں تو یہ ہوتا ہے کہ بس جیسا بھی مل جائے، نشئی مل جائے یا کم ظرف مل جائے یا بے عقل مل جائے، بے لحاظ مل جائے، اس کی شادی کر کے جان چھڑائے۔ لیکن اگر کوئی بیٹا کسی کی بیٹی کی عزت خراب کرے، اگر کوئی بیٹا کسی کی بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلے، کسی والدین کی عزت خراب کرے، تو پھر بھی والدین کی یہی کوشش ہوتی ہے، اس کے بعد بھی والدین کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہمارے بیٹے کی بیوی خوبصورت ہو، سب سے الگ ہو، سارے جتنے ہمارے رشتہ دار ہیں ان میں ہماری بہو جو ہے اچھی ہو، سونی دکھنے والی پیاری ہو۔ یعنی کہ بیٹے کے حق میں یہ ہے کہ اگر وہ کسی کی بیٹی کی عزت خراب بھی کرے، پھر بھی اس کے لیے آسانیاں، پھر بھی اس کو دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی چاہیے۔ لیکن اگر بیٹی سے وہی غلطی ہو جائے تو اس کو جان چھڑاتے ہیں، بس جیسا بھی مل جائے، اس کے جان، ہماری جان چھوٹے، ہماری عزت کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، یہ ہوا ہے، وہ مرنا جینا ختم کر دیتے ہیں۔ تو کیوں آپ الگ الگ بیانیاں رکھتے ہیں؟ کیوں آپ الگ الگ ناانصافی کرتے ہیں؟ آپ انصاف کیا کریں، اولاد میں انصاف کرنا سیکھیں۔ یہ نہیں کہ بیٹی سے غلطی ہو تو اس کو پوری سزا ملے۔ اگر کوئی بیٹا غلطی کرے، کسی کی بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلے، تو پھر بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ اس کی بیوی خوبصورت ہو، اس کے لیے آرام آرائش ہو۔ تو یہ غلط بات ہے، ایسی ناانصافی نہ کیا کریں۔ ہاں اگر آپ اپنے بیٹے کو کھینچ کے رکھیں گے، اگر آپ اپنے بیٹے کی تربیت اچھی کریں گے تو یہ نوبت ہی نہیں آئے گی کہ کسی کی بیٹی کی عزت خراب ہو۔ اگر آج کسی کی بیٹی کی عزت خراب ہوتی ہے تو وہ اس سے سبق سیکھے کہ وہ اپنے بیٹوں کی تربیت اچھی کرے، کہ کسی میں اتنی اوقات ہی نہ ہو کہ وہ کسی کی بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلے، کسی کی بیٹی کا مذاق اڑائے، کسی اور کی عزت کے ساتھ کھیلے۔ بیٹوں کو سمجھائیں، بیٹیاں تو چار دیواری کے اندر ہوتی ہیں، بیٹیاں تو معصوم ہوتی ہے، ان کو جیسے کہیں گے وہ آپ کی بات مانتی ہے۔ لیکن اصل بات جو ہے بہکانے پھسلانے والے ان کو لڑکے ہوتے ہیں زیادہ، لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن زیادہ تر ہمارے معاشرے میں لڑکے ناسور بنے ہوئے ہیں، خود بھی گناہ کرتے ہیں، دوسروں کو بھی گناہ کی دعوت کے دیتے ہیں۔ تو اس میں برابر یہ نہیں کہہ سکتے کہ لڑکے زیادہ ہیں، لڑکے زیادہ گناہ کرتے ہیں، لڑکیاں کم، دونوں برابر کے شریک ہیں۔ دونوں کو چاہیے کہ اپنی والدین کی عزت کا خیال رکھیں، اپنی عزت کا خیال رکھیں، اور والدین کو یہ چاہیے کہ الگ الگ ناانصافی یہ نہ ہو کہ بیٹے کے ساتھ کچھ اور، بیٹی کے ساتھ کچھ اور۔ جب آپ اپنے بیٹے کو بیٹی کی جگہ پہ لے کے آئیں گے نا، جب دونوں کو برابر کا حقوق دیں گے نا، دونوں کو برابر کا سلوک دیں گے، دونوں کے ساتھ برابر کا سلوک کریں گے، پھر ایسا موقع ہی نہیں آئے گا کسی کی بیٹی کی عزت کے ساتھ کھیلے کوئی۔ یہ نہیں کہ بیٹی اگر عزت خراب کر دے، بیٹی سے اگر غلطی ہو جائے تو اس کے لیے سخت ترین سزا ہو، اور اگر بیٹا کر دے تو اس کے لیے پھر بھی نرمیاں ہو۔ ایسا نہیں، انصاف کریں، پورا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ آپ سب سے راضی ہو۔ جزاک اللہ خیر۔